सच्ची बात तो ये है कि हम जो ख़वातीन होती हैं ना, बड़ी दिल की साफ़ होती हैं। हम कहती हैं कि हम अपने शोहर को अगर हम कुछ छुपाएंगे तो वो गुनाह होगा। याद रखिए, मर्द का दिमाग आपकी तरह जज्बाती नहीं होता। हम जो ख़वातीन होती हैं ना, तो बहुत ज़्यादा हसास होती हैं। अपना हंसता खेलता घर अपने हाथों से बर्बाद कर लेती हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि शोहर से कौन सी बात छुपानी चाहिए और कौन सी बात नहीं छुपानी चाहिए। आज की गड़बी गोली आपका घर बचाने के लिए है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं नूर इंस्पायर। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूं, आपकी दुआओं, आपकी मोहब्बत और आपके सबके खलूस की वजह से। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। वीडियो का आखिरी पॉइंट बहुत ज़बरदस्त है, जो एक अक्लमंद हाउसवाइफ को अपने शोहर से हमेशा छुपा कर रखनी चाहिए। चाहे वो आपकी अपनी खुफिया बहस हो, मेके के राज हों या ससुराल के मामलात। अगर आप अपने घर में इज्जत चाहती हैं और अपने शोहर की नज़र में मुअज़्ज़ज़ बनना चाहती हैं तो इन बातों पर आज ही से अमल कर लें। वीडियो को पूरा देखिएगा और अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। एक बोंगी बीवी होती है, एक थोड़ी सी चालाक बीवी होती है, जो कि आजकल के दौर में होती हैं। एक चालाक बीवी और एक बोंगी बीवी, तो दोनों में क्या फ़र्क होता है, मैं आपको आज बहुत अच्छे से वाज़िया करवाऊंगी कि एक बोंगी बीवी और एक चालाक बीवी में क्या फ़र्क होता है। जो बोंगी बीवी होती है वो क्या होती है कि वो अपने हर राज जो होते हैं ना, वो अपने शोहर को बता देती है। वो जितने भी उसने पैसे जमा करती है उसके खर्चे में से बचते हैं या उसके मेके वाले दे देते हैं, उसकी खाला ताए चाचे जो भी आते हैं उसको पैसे दे के जाते हैं, वो जोड़ लेती है। वो जोड़ती है तो जैसे ही शोहर को पता चलता है इसको कोई ना कोई दे के गया, तो वो जैसे ही शोहर अपने बहाने बना के बेवकूफ़ बोंगी बीवी को बातों में ला के वो अपने पैसे ले जाता था और उसके पास कुछ भी नहीं बचता था। आता था और ले जाता था कि मेरे पास खर्चा नहीं है, मेरे पास मैंने फलां के जो पैसे हैं वो मैंने देने हैं, और वो ऐसे ले जाता था। और एक जो चालाक बीवी होती है वो संभाल के रखती है, तो वो शो नहीं करवाती। उसके साथ भी ऐसे ही होता है, उसके पास भी रोज़ का जो शोहर जेब खर्च देता है या ग्रोसरी के लिए पैसे देते हैं उसमें से बचा बचा के उसने एक जोड़ने शुरू कर दिए, सेफ अलमारी में जोड़ने शुरू कर दिए, गले में जोड़ने शुरू कर दिए, किसी तरह भी अपने सेफ्टी के लिए ना अपने साइड पे रखती रही। उसके पैसे जुड़ गए और वो जब शोहर उससे मांगता है या कहता है कि मेरे मुझे कोई भी बहाने, मेरे दोस्त को मैंने उधार देने हैं, मेरे इतने पैसों का लॉस हो गया, मेरे कारोबार में इतना लॉस हो गया, वो कहती है तो कोई बात नहीं है, तो जहाँ पे अल्लाह ने इतना दिया है यहाँ तक लेके आए हैं तो बाद में भी आपके साथ लेके जाएंगे। तो वो बिल्कुल भी नहीं देती। उसको पता है उसके शोहर ना बहाने बना रहे, कोई लॉस नहीं हुआ, कोई उसने किसी को उधार नहीं देने, तो एमीना वो बस मेरे से बहाने बना के ना मेरे पास से ले जाते हैं। तो एक वक्त जैसे आता है, एक गरीब जो बोंगी बीवी थी उसके ऊपर बहुत मुश्किल का वक्त आ जाता है। वो बीमार हो जाती है, उसके पास कोई पैसे नहीं होते तो उसके लगाने के लिए भी, तो फिर बीमार होती है, कोई उसको पूछने वाला भी नहीं होता। अगर वो फिर अपने शोहर को बताती है अगर मेरे पास पैसे वो जमा होते तो आज मैं अपनी बीमारी पे लगा देती, आज मैं ऐसे लाचारों की तरह ना बैठी होती। तो जो वो चालाक होती है उसके ऊपर भी अचानक मुसीबत आ जाती है, तो वो उसके मियाँ का एक्सीडेंट हो जाता है। जब वो उसके मियाँ का एक्सीडेंट हो जाता है तो वो उसने हज़ारों नहीं लाखों रुपए जमा किए हुए थे, क्यों, उसने अपने शोहर से बचाए हुए थे। और वो जब वो बुरे वक्त आ गया, उसके शोहर का एक्सीडेंट हो गया, तो वो किसी के आगे हाथ फैलाने की बजाय उसने जो अपनी जमा पूंजी थी, लाखों रुपए जमा हो गए थे। आपको पता है अगर थोड़े थोड़े 500 रुपया भी बच रहे तो ऐसे जोड़ के रखें तो साल के अच्छे खासी इनकम हो जाती है। तो उसने अच्छे खासे पैसे निकाले, तो शोहर हैरान रह गया कि मेरी मतलब इतनी मतलब चालाक बीवी और होशियार बीवी अल्लाह सबको दे। वो बड़ी उसकी तारीफ़ें करने लग गया कि इस तरह की बीवी होनी चाहिए जो मुश्किल टाइम के लिए औरतें ना बिल्कुल भी जो अपने पैसे होते हैं ना या अपने मियाँ के पैसे होते हैं वो कभी भी ख़राब नहीं करती, ज़ाया नहीं करती। वो ऐसे मुश्किल वक्त के लिए ऐसे जोड़ के रखती हैं। खुदा ना खास्ता हमारे साथ कोई हादसा हो जाता है या हम बीमार पड़ जाते हैं कि हमें किसी के आगे हाथ फैलाने वाला ना हो, तो हम वो निकाल के यूज़ कर सकते हैं। तो आज के बाद इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है, जो हमारी बहुत ही भोली भाली बहनें हैं वो अपने शोहर को जी कोई भी इस तरह के राज बता देती हैं। खबरदार, आज के बाद आपने कोई भी राज अपने मियाँ को बताए, ख़ास तौर पे जो पैसे होते हैं, या आप जोड़ रही हैं या इन्वेस्ट कर रही हैं या आप कहीं से अर्न कर रही हैं या आपके मेके वाले दे गए हैं या आप ग्रोसरी में से बचा बचा के रख रही हैं, बिल्कुल भी उसको शोहर को पता नहीं होना चाहिए। तो इस तरह अपनी ख्वाहिशात भी पूरी करें और अपनी सेविंग के लिए भी रखें, तो मुश्किल वक्त में इस तरह के पैसे काम आ जाते हैं। कुछ बहनें कमेटी भी डालती हैं और कुछ बहनें जोड़ती भी हैं, तो वो बुरे वक्त के लिए काम आ जाते हैं। बिल्कुल भी शोहर को नहीं बताना आपने। सबसे बड़ी गलती मेरी बहनें क्या करती हैं, जिनके घर जो है ना वो ज़्यादा देर बर्बाद हो जाते हैं, ज़्यादा जल्दी बर्बाद हो जाते हैं। वो क्या करती हैं, जो बहन भाइयों की या अपने वालिदैन की जो भी बातें होती हैं कि आज मेरे घर वालों ने या मेरी अम्मी ने मेरी इज़्ज़त नहीं की या मैं अगर घर में गई भाभी ने इज़्ज़त नहीं गई, तो इस तरह की बातें बिल्कुल भी नहीं बतानी चाहिए। या मेरे भाई का कोई माली नुकसान हो गया है या शोहर के सामने कभी ना उगलें, ये वाली जो बात होती है ना कभी भी ना बोलें। हैं तो ये कड़वी बातें, लेकिन शोहर जितना भी अच्छा हो, जितना
کتنا بھی اچھا ہو، جب کل آپ کی ان سے کوئی بھی بحث ہو جاتی ہے یا لڑائی ہو جاتی ہے تو سب سے پہلے آپ کے بھائی یا باپ کی اس کمزوری کا تانا آپ کے منہ پہ نہیں مارے گا۔ اپنے میکے کا پردہ ہمیشہ قائم رکھیں، یا آپ کی بہن شادی سے پہلے کس طرح کی تھی یا کس طرح کا کوئی بھی اس کے ساتھ معاملہ تھا، یہ بھی نہیں بتائیں، بہن کی نہیں بتائیں، امی کی نہیں بتائیں، بھابھی کی نہیں بتائیں۔ خیر یہ والی چیزیں جو ہے نا وہ کبھی بھی نہیں بتانی چاہیے، اور جو سسرال والی باتیں ہوتی ہیں میکے نہیں بتانی چاہیے۔ اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں شوہر کو نہیں بتانی چاہیے۔ شوہر کی نظر میں آپ کی عزت کم ہو جائے گی، یا آپ کی شادی سے پہلے کسی کے ساتھ منگنی ہوئی ہے، کسی کے ساتھ آپ کی اچھی دوستی تھی، مطلب کزنز میں ہوتا ہے، تو شوہر کو یہ والی باتیں جو ہے نا وہ دل پہ لے لیتے ہیں۔ شوہر بہت زیادہ وہمی ہوتے ہیں، شوہر بہت زیادہ نازک ہوتے ہیں، ان کے مائنڈ میں اس طرح کی اگر کوئی بات ہو، ان کو پتہ چل جائے کہ آپ کی پہلے منگنی ہوئی تھی یا آپ کی بات چل رہی تھی، تو اس طرح کی بھی اگر کوئی بات ہے، یعنی کہ جو پیچھے والی باتیں ہیں وہ وہیں پہ دفن کر کے آپ کی نئے گھر میں شادی ہوگی ہے، شوہر کے ساتھ بالکل بھی خبردار کوئی بھی باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس طرح کی باتیں راز رکھنی چاہیے۔ شوہر کوئی بھی کسی کا نہیں لگتا کہ آپ کہیں کہ میرا شوہر بہت ہی اچھا ہے، میرا شوہر بڑا فرشتہ ہے، یہ نہیں۔ جب آپ کی بحث ہوتی ہے وہ فوراً 1 منٹ بھی نہیں لگاتا، وہ اچھا اور پیارا اور پیار کرنے والا، جتنا بھی پیار کرنے والا ہو، کبھی بھی شوہر لحاظ نہیں کرتا، فوراً منہ پہ دے کے مارتا ہے۔ یہ مردوں کی نفسیات ہے جس کو بہت اچھے سے سمجھنا چاہیے۔ اگر نند یا سسرال ساس نے آپ کو کوئی بھی تانا دیا یا کوئی ایسی بات کہی جسے آپ نے خود اپنے صبر سے حاصل کر لیا، تو رات کو شوہر کے کانوں میں اس کا زہر مت گھولیں۔ دن میں آپ کی کسی سے ساتھ بھی لڑائی ہوئی ہے یا آپ کی بحث ہوئی ہے، اپنی نندوں کے ساتھ، اپنی ساس کے ساتھ، درانی جٹھانی کے ساتھ کوئی بھی بات ہوئی ہے، یہ والی باتیں بھی اپنے شوہر کو نہ بتائیں، تاکہ گھر کا ماحول خراب نہ ہو اور گھر کی جو ہے سیاست وہ ختم ہو جائے۔ آپ ان سے خود ہی نمٹ لیں، بالکل بھی شوہر کے کانوں تک پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے، تاکہ بھائی بھائیوں میں، بہن میں، یا ان کی امی کے ساتھ کوئی اس کی بات ہو تو بالکل بھی نہیں۔ یہ یہاں تک یہ والے جو گھر ہے نا وہ بہت برباد ہوتے ہیں۔ ابھی ہمارے رشتہ داروں میں نا نئی شادی ہوئی ہے، اس بچی کی عمر تقریباً 22 سال ہے، تو وہ بھی شادی ہوئی ہے، ہوئے 2 مہینے ہو گئے ہیں شادی ہوئے کو۔ تو وہ کیا دونوں درانی جٹھانی دونوں اتنی ہی ایج کی ہیں، 20-22 سال کی ہیں۔ جٹھانی جو ہے وہ بڑی، اس کی شادی بعد میں ہوئی ہے، جو دیورانی ہے اس کی شادی پہلے ہو گئی ہے، تو اس کو سال ہو گیا، اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ تو اس نے کیا کیا، جب جٹھانی آئی ہے نا، بھائی کی شادی بعد میں ہوئی تھی، تو جٹھانی آئی ہے، تو وہ جٹھانی وہ پہلے تو اکیلی رہتی تھی، موجے ماری تھی، اس کو کوئی پوچھنے روکنے ٹوکنے والا نہیں تھا۔ تو جب وہ دوسری آئی ہے تو اس کو وہ وقتے میں پڑ گئی ہے، اس کو مطلب ایسے ہوا ہے کہ وہ اب اس کی ہر بات میں دیکھے گی اور ہر بات نوٹ کرے گی، کیونکہ وہ پہلے باتیں اور تھی، وہ کھانا پینا یہ وہ سارا اپنے میکے والوں کے گھر بھی پہنچاتی تھی، اپنے گھر میں پہنچاتی تھی۔ اب اس نے کیا کیا، چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے نا، وہ جو دیورانی تھی وہ چھوٹی چھوٹی باتیں پہ ٹوکنا شروع کر دیا جیٹھانی کو۔ تو وہ اب کیا کرتی ہے، کیونکہ وہ نیو ہے تو اس کو تو ابھی گھر کے ماحول کا بھی نہیں پتا، وہ اپنے ہسبینڈ کو بتانا شروع کر دی۔ جیسے ہی اس نے اپنے ہسبینڈ کے کان بھرنے شروع کر دیے کہ بھئی میری دیورانی ایسے کرتی ہے، میری دیورانی مجھے ایسے ٹوکتی ہے، مجھے ایسے کرتی ہے، مرچیں کم ہو گئی ہیں، مرچیں زیادہ ہو گئی ہیں، ایسے کرتی ہیں، یعنی کہ وہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہر چیز اپنے امیاں کو بتانے لگی۔ تو کیا ہوا، وہاں پہ لڑائی ہوگی، دونوں بھائیوں کی، دونوں فیملیوں کی لڑائی ہوگی۔ وہاں پہ پھر ان کو سمجھایا گیا کہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں اپنے امیاں کو نہیں بتایا کرو، اس سے خود ہی نمٹ لیا کرو، ان کو مشورہ دیا گیا۔ تو پھر اس پہ ابھی تھوڑا سا امن امان ہے۔ کا مطلب یہی ہے، اپنی بیٹیوں کو اچھے سے سکھا کے اگلے گھر بھیجا کریں، تاکہ یہ لڑائیاں، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں اس کا خود ہی مقابلہ کرنا آنا چاہیے، یا اگنور کر دینا چاہیے، یا صبر کر لینا چاہیے، یا تو اسی کو اسی ٹائم کھری کھری بتا دینی چاہیے، تاکہ اس کی لمٹ جو ہے نا اس کے تک ہی محدود رہے، کیونکہ نہیں ہے، دونوں ہی نئے گھر میں ہیں، تو ان کو لمٹ کا پتہ ہو کہ بھئی ہاں یہ اس ٹائپ کی بندی ہے، اس ٹائپ کی اپنی باؤنڈریز کو کراس کر کے نہیں جانا۔ جب اس کو لمٹ پتہ ہوگی تو وہ کراس کر کے نہیں جائے گی، بالکل بھی نہیں جائے گی۔ تو اس طرح کی چلاک بیوی تھوڑا سا بننا سیکھیں، معصومیت چھوڑ دیں۔ میں ہر بات میں کہتی ہوں، ہر ٹاپک میں کہتی ہوں، بونگی بیوی سے بننا چھوڑ دیں۔ معصومیت کا زمانہ چلا گیا ہے اور شوخیاں داؤں کا زمانہ آ گیا ہے۔ تو آپ جو ہے نا اپنی تھوڑی سی ادائیں دکھائیں اور اپنے ہسبینڈ کو تھوڑا سا قابو میں رکھیں، اور لڑائی جھگڑی اور اس طرح کی باتیں بالکل بھی نہ، اپنے چھوٹی چھوٹی باتیں بالکل بھی نہیں بتایا کریں، ہضم کر لیا کریں۔ اپنی سہیلیوں کے گھر کے راز، آپ کی سہیلی نے فون پر آپ کو اپنے شوہر کی یہ یا اپنے گھر کی کوئی خفیہ بات بتائی، آپ نے اپنے رات کو وہ بات اپنے شوہر کے سامنے مسالہ لگا کر رکھ دی، یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ شوہر کے دل میں آپ کے لیے یہ عزت ختم ہو جاتی ہے۔ دوست کی نہ کال آئی تھی اس نے کہ ہسبینڈ نے نا کسی کے ساتھ افیئر چل رہا ہے، اس کا ہسبینڈ نہ اس طرح ہو رہا ہے، اس کا ہسبینڈ ایسے کر رہا ہے، اس کا ہسبینڈ ویسے کر رہا ہے، تو یہ والی باتیں، یا اگر کوئی بھی آپ کے ساتھ اپنی دوست، آپ کی دوست کوئی بھی راز اپنا شیئر کرتی ہے، یا اپنی کوئی بھی گھر کے مسئلہ مسائل شیئر کرتی ہے، تو آپ
कुछ मेरी बहनें ऐसी होती हैं कि शोहर को फ़ौरन ही चटपट करके उनको बता देती हैं, तो ये वाली बातें जो है ना वो गलत हैं। शोहर के दिल में शक पैदा होता है, शोहर आपको यही कहेगा कि आपकी दोस्त ऐसी है तो आप भी ऐसी होंगी, तो इस तरह की हरकतें मत किया करें माय डियर क्वीन। थोड़ी सी समझदार बन जाएँ और थोड़ी सी अक्लमंद बन जाएँ और मासूमियत छोड़ दें, चालाक बीवी बने। ये वाली जो होती हैं ना बातें नहीं बतानी चाहिए, बहुत गलत जो बातें हैं वो बहुत ज़्यादा गलत हैं। ऐसी होती हैं कि अम्मी ने आपको कुछ पैसे दे दिए हैं, लो बेटी अपने ऊपर खर्च कर लेना, या बच्चों को कुछ दिला देना, तो शोहर को जाकर ये मत कहिएगा कि देखो मेरी माँ ने मुझे ये पैसे दिए हैं। अगर शोहर से भी माजी में कोई गलती हुई हो, कोई माली नुकसान हुआ या कोई बुरी आदत थी जो आप छोड़ चुके हैं, तो हर लड़ाई में इसके मुर्दा हाथी को कब्र से मत निकालिए, क्योंकि बार बार पुरानी गलतियां दोहराने से मर्द ढीठ हो जाता है और वो सोचता है कि अब ये मुझे अच्छा समझेगी ही नहीं तो मैं अच्छा बनूंगा क्यों। तो उनकी बार बार बातें उनको ताने देना भी छोड़ देगी। बिल्कुल भी यह आदतें जो है ना सारी की सारी बुरी हैं, ये बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। अपने माजी की बातें और अपने ख़ास तौर पे अपने पैसों की बातें जो आपने जोड़े हुए हैं, जो सेविंग की हुए हैं, बिल्कुल भी नहीं बतानी। याद रखिए, शोहर से बातें छुपाने का मतलब धोखा देना नहीं होता, बल्कि अपने घर के सुकून और अपनी इज्जत नफ्स को बचाना होता है। मर्द जितना भी मोहब्बत करने वाला हो वो आखिरकार एक मर्द है, इसके सामने अपनी सारी कमजोरियां मत खोला करें। आप सच्चे दिल से कमेंट में कड़वी गोली लिख कर बताइए कि इन 8 बातों में से कौन सी ऐसी बात आप आज तक अपने शोहर को बताती आई हैं और आप इसे छुपाएंगी। वीडियो को लाइक कर दें और अपनी मिडिल क्लास बहनों और सहेलियों के साथ व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें ताकि इनका घर भी बच सके। कल और एक नई कड़वी गोली के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।